खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इंडियन लेफ्टिनेंट जनरल BS राजू ने पाकिस्तान पर एक बार फिर से बड़ा इल्जाम लगा दिया है, जिसके बाद आलमी माहिरीन समेत पाकिस्तानी दिफाई हुक्काम के खदशात दुरुस्त साबित हो रहे हैं कि भारत पाकिस्तान पर हमले की भरपूर प्लानिंग कर चुका है। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां उरूज पर हैं। क्या पाकिस्तान और चीन इस मुहाज पर भारत को छठी का दूध याद दिलाएंगे? क्या आने वाले दिनों में पाक फौज भारत के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करेगी? इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को एक मारूफ भारतीय दानिश्वर ने आईना दिखा दिया, जिसके बाद मोदी मुंह छुपाता फिर रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से मोदी ने कौन सा झूठ बोला और कैसे आलमी सतह पर भारत को बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है, ये सब जानने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, लद्दाख के मामले पर जो रुसवाई भारत को आलमी सतह पर देखने को मिली, वो शायद ही इससे कबल देखने में आई हो। भारत के काबिल और अक्लमंद प्रधानमंत्री ये बयानात देते नजर आ रहे हैं कि लद्दाख की लड़ाई में न भारत की जमीन पर कब्जा हुआ है और न किसी भारतीय चौकी को कोई नुकसान पहुंचा है, मगर भारतीय अवाम की अक्सरियत मोदी की इस बात को मानने को तैयार नहीं। उनका कहना है कि लद्दाख की गुलवान वादी समेत कई इलाकों पर चीन काबिज हो गया है। उसने वहां पुख्ता दिफाई तामीरात कर ली हैं, अपनी फौज के लिए मुस्तकिल रिहायशी इंतजामात कर लिए हैं, साथ ही बड़ी तादाद में फौजी साजो सामान वहां पहुंचा दिया है। भारतीय अवाम ये सवाल भी उठा रही है कि अगर चीन ने भारत के किसी इलाके पर कब्जा नहीं किया तो फिर भारत के 20 फौजी क्यों हलाक करवाए गए? अवाम के इस सवाल का मोदी के पास कोई जवाब नहीं है। उधर भारत की अपोजिशन पार्टियां भी मोदी के सर पर सवार हो गई हैं। उनका कहना है कि वो भारतीय जमीन को चीन के चुंगल से आजाद करवाने से क्यों पहलूतही कर रहे हैं, जिसके बाद ये अमर वाज़ेह होता जा रहा है कि इस वक्त मोदी एक बड़ी मुश्किल में फंस गया है। मगर हर तरफ से इस पर होने वाली लान तान के बावजूद चीन के खिलाफ मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकाल रहा। इसकी वजह यह है कि वो हकीकत अहवाल से वाकिफ है। लद्दाख के जिस इलाके में चीनी अफवाज दाखिल हुई हैं, वो दरअसल चीन का ही इलाका है और चीन की जानिब से भारतीय फौज समेत भारतीय आला हुक्काम की ठुकाई ने भारत को जलील और रुस्वा करके रख दिया है और इस जलालत का जिम्मेदार भी पाकिस्तान को ठहराया जा रहा है। नाज़रीन ग्रामी, भारतीय शरपसंद हुकूमत की अक्लमंदी देखिए कि लद्दाख के मामले पर गुज़श्ता कई रोज से ये कहा जा रहा है कि चीनी फौज में पाकिस्तानी फौजी शामिल हैं, जो चुन चुन कर भारतीय फौजियों को निशाना बना रहे हैं। यानी पाक फौज का खौफ भारतीय फौज को चैन नहीं लेने दे रहा। मोदी को हर वक्त यही खौफ सता रहा है कि पाकिस्तान भारत पर हमला करके कहीं भारत का वजूद ही खत्म ना कर दे। यही वजह है कि आए रोज घिनौने प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। कभी पाकिस्तान को चीनी फौज में शामिल किया जाता है तो कभी मासूम कबूतरों को ISI का एजेंट और जासूस बना दिया जाता है। इन बेवकूफाना बयानात के साथ साथ भारत की सरहद पर शरअंगेजियां भी हद से बढ़ चुकी हैं और भारत की जानिब से पाकिस्तान पर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां उरूज पर हैं। पिछले चंद दिनों से मुसलसल आलमी मीडिया के खबर रसां इदारे पूरी दुनिया को खबरदार कर रहे हैं कि भारत लाइन ऑफ कंट्रोल पर कोई ड्रामा रचाकर पाकिस्तान पर हमला कर सकता है और इस खबर की तस्दीक गुज़श्ता रोज भारत के लेफ्टिनेंट जनरल BS राजू ने कर दी है। BS राजू ने अपने हालिया बयान में कहा है कि पाकिस्तान लाइन ऑफ कंट्रोल के रास्ते 300 दहशतगर्द भारत में उतारने जा रहा है, जिसके बाद भारत की तमाम अफवाज, जंगी हथियार और दिफाई सिस्टम्स अलर्ट कर दिए गए हैं। अगर पाकिस्तान ने दहशतगर्द भेजे तो भारत पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देगा। इस बयान को दिफाई तज्जियाकार धमकी के ज़मरे में ले रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि भारत ने पाकिस्तान पर चढ़ाई का ऐलान कर दिया है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि भारतीय लेफ्टिनेंट जनरल BS राजू इस वक्त भारतीय फौज में हाजिर सर्विस हैं और अहम ओहदेदारों से हम वक्त राब्ते में रहते हैं, जबकि उन्हें बपन रावत का करीबी दोस्त भी कहा जाता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत इस वक्त कई सरहदी तनाज़ात में घिरा हुआ है और चाइना, रूस, नेपाल, श्रीलंका और चंद दीगर ममालिक ने बरमला मौजूदा भारतीय हुकूमत को शरपसंद और अनारकी फैलाने वाली हुकूमत करार दे दिया है, जिसके बाद पाकिस्तानी मौक़िफ़ को आलमी सतह पर पजीराई मिली। पाकिस्तान कई अशरों से यही बात आलमी इदारों को समझाने की कोशिश कर रहा था, ताहम आलमी इदारों ने पाकिस्तान की बात नहीं सुनी।
لیکن لداخ اور نیپال کے تنازع نے مودی کی اصلیت دنیا پر واضح کر دی ہے۔ یہ وہی مودی ہے جو کہ پاکستان کے زیر انتظام آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو اپنے علاقے ڈکلیئر کرتا ہے اور عالمی دنیا سے جھوٹ پر جھوٹ بول کر اپنے لیے بڑی مشکلات پیدا کر رہا ہے۔ غیر تو غیر اس کے اپنے ہی مودی کے جھوٹ کا پول کھولنے میں مصروف ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے گلگت بلتستان سے متعلق جھوٹے دعوے پر بھارتی دانشور ندرا کلکرنی نے انہیں تاریخ پڑھنے کا مشورہ دے دیا۔ ندرا کلکرنی نے گزشتہ روز اہم بیان دیتے ہوئے کہا کہ توسیع پسندانہ عزائم رکھنے والے مودی جان لیں کہ جموں و کشمیر کے مہاراجا نے کبھی گلگت بلتستان پر حکومت نہیں کی، بلکہ گلگت بلتستان نے ہری سنگھ کے بھارت سے الحاق کے فیصلے کو مسترد کر دیا تھا۔ دراصل یہ بیان مودی حکومت کے لیے ایک احمقانہ فیصلے کے رد عمل میں دیا گیا ہے۔ چند روز قبل بھارتی حکومتی عہدیداروں نے ایک بیان میں کہا تھا کہ چلاس اور شمالی علاقہ جات میں بدھ مت کے قدیم تاریخی ورثے موجود ہیں۔ پاکستان ان پر کسی قسم کا حق نہیں رکھتا۔ پاکستان کو چاہیے کہ وہ ایسی کسی بھی کوشش سے دور رہے جس سے بھارت کے جغرافیائی اثرات پڑتے ہوں اور گلگت کا علاقہ پاکستان چھوڑ دے۔ دوسری جانب پاکستان نے گلگت بلتستان سے متعلق مودی اور بھارتی حکومت کے دعوے کو سختی سے مسترد کر دیا ہے۔ پاکستانی وزارت خارجہ کہتی ہے کہ بھارتی حکومت کے پاس گلگت بلتستان الیکشن پر بیان دینے کا کوئی جواز نہیں ہے، لہٰذا پاکستان نئی دہلی کے بیانات کو مکمل طور پر رد کرتا ہے۔ پیارے دوستو، دراصل مودی کے دل میں پاکستان کی نفرت کا طوفان امڈ رہا ہے۔ وہ پاکستان کو تباہ کرنے کے RSS کے مذموم منصوبے پر کاربند ہے اور جھوٹے اور گھناؤنے پراپوگنڈوں کی مدد سے پاکستان پر چڑھائی کرنے کے خواب دیکھ رہا ہے۔ عالمی ماہرین سمیت پاکستانی تجزیہ کار یہ خیال کرتے ہیں کہ لداخ کی لڑائی بھی پاکستان دشمنی میں لڑی جا رہی ہے، کیونکہ بھارت اور امریکہ کو سی پیک سے شدید تحفظات اور خطرات ہیں۔ اسی بات کا نوٹس لیتے ہوئے چائنا نے بھارت کو لداخ میں بڑی شکست سے دوچار کیا ہے اور گلوان وادی سے یشوک ندی تک کے پورے علاقے کو بھارتی فوجیوں سے چند گھنٹے کی مٹ بھیڑ کے بعد خالی کرا لیا ہے۔ بھارت اسے بڑی ڈھٹائی سے چین کی دراندازی سے تعبیر کر رہا ہے۔ چین کے بھی مزید کچھ علاقے بھارت کے قبضے میں ہیں جنہیں خالی کرنے کے لیے اس نے بھارت کو وارننگ دے رکھی ہے۔ چائنا نے یہ بھی کہا کہ اگر اس کے باقی علاقے خالی نہیں کیے گئے تو 1962 کی کارروائی دہرائی جا سکتی ہے، جس سے بھارت کو اپنے ہی کچھ علاقوں سے ہاتھ دھونا پڑ سکتے ہیں۔ بھارت کا المیہ یہ ہے کہ اس کی ہر حکومت شروع سے ہی اکھنڈ بھارت کے نظریے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کوشاں ہے۔ وہ افغانستان سے برما تک پورے علاقے پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں۔ وہ اسی نظریے کے تحت کشمیر، حیدرآباد، دکن، جوناگڑھ، گوا اور سکم پر پہلے ہی قبضہ کر چکی ہیں۔ وہ اسی فارمولے کے تحت لداخ میں چینی علاقے پر بھی قابض ہو گئی تھی اور کشمیر کی طرح اسے بھی اپنا اٹوٹ انگ قرار دے دیا تھا، مگر اب چین کی طاقت سے خوف کھا کر اس کے علاقے مودی کو واپس کرنا پڑے ہیں۔ ناظرین گرامی، مسئلہ یہ ہے کہ مودی اصلی بات اپنی عوام کو کیسے بتائے کہ بھارتی فوج نے جن چینی علاقوں سے پسپائی اختیار کی ہے وہ بھارت کے نہیں، حقیقت میں چین کے ہی علاقے تھے۔ عوام کی لان تان پر 15 جون کو مودی حکومت نے اپنے 300 کمانڈوز چینی علاقے میں داخل کر کے کچھ علاقے کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کی، مگر وہ کارروائی مودی کو بہت مہنگی پڑی۔ اس میں چینی مارشل آرٹ کی ماہر فوج نے بھارت کے 20 فوجی ہلاک، درجنوں زخمی اور 10 کو پکڑ لیا تھا، جنہیں بھارت کی منت سماجت کے بعد رہا کر دیا گیا ہے۔ دراصل بھارت نے ٹرمپ کی شے پر گلگت بلتستان پر قبضہ کر کے سی پیک منصوبے اور بھاشا ڈیم کو نقصان پہنچانے کا پلان بنایا تھا، مگر جب چین نے گلگت بلتستان پر بھارتی کارروائی سے پہلے ہی لداخ میں وادی گلوان اور دیگر اہم علاقوں کو اپنے قبضے میں لے لیا تو ٹرمپ نے چپ سادھ لی تھی۔ اب مودی کے رونے دھونے پر امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو نے یورپ سے کچھ فوج نکال کر بھارت بھیجنے کا اعلان کیا ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ کہیں مشتعل چین امریکی فوجوں کے بھارت پہنچنے سے پہلے ہی بھارت کے اہم شمال مغربی اور مشرقی علاقوں پر قبضہ نہ کر لے۔ آسام اور بنگال کو ملانے والی چکن لیک چین کے نشانے پر ہے۔ اگر چین نے اس پر قبضہ کر لیا تو بھارت مشرق میں واقع اپنی 7 ریاستوں سے محروم ہو سکتا ہے۔ بعض بھارتی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مودی نے بھارت کی روایتی غیر جانبدارانہ پالیسی چھوڑ کر اور امریکہ کی گود میں بیٹھ کر بھارت کے پرانے دوست روس کو ناراض کر لیا ہے۔ روس پہلے ہمیشہ ہر مشکل وقت میں بھارت کی مدد کرتا رہا ہے، مگر اب وہ مودی کی مغرب نواز پالیسی سے سخت نالاں ہے، اس لیے اس نے راج ناتھ کو اپنے ہاتھ سے خالی ہاتھ واپس بھیج دیا ہے۔
तजियाकारों का मजीद कहना है कि अमेरिका एक धोखेबाज मुल्क है। वो किसी भी मुल्क से अपने मुफाद में दोस्ती करता है। यही वजह है कि वो अपने मुफाद के लिए भारत को चीन से लड़ाना चाहता है। अगर मोदी अमेरिकी साजिशी जाल से बाहर ना निकला तो भारत का चीन के हाथों तबाह होना यकीनी है और अमेरिका सिर्फ तमाशा देखता रहेगा। दोस्तों, अगर आप वाकई आज की वीडियो से अपडेट हुए हैं तो इस वीडियो को अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जल्दी हाजिर होते हैं कुछ अहम अपडेट्स के साथ। तब तक अपना, अपने प्यारों का और गिरदो नवा के लोगों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।